अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम मोहम्मद यूनिस है और मेरा ताल्लुक़ जो है वो डिस्ट्रिक्ट घोटकी की तहसील उबाड़ो से है। मैं शायद वाहिद सिंध का रहने वाला हूँगा, सिंधी हूँगा जो लाहौर जैसे कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट है जहाँ पूरा जो पाकिस्तान का जो क्रीम होता है, बड़े जो रेटेड यूनिवर्सिटी है पाकिस्तान की, वहाँ से ग्रेजुएट्स आते हैं सीएसएस की तैयारी करने के लिए। सो आई एम वेरी मच प्रिविलेज कि मैंने उनको पढ़ाया, और ना कि पढ़ाया बल्कि हर एंगल से मैंने उसकी सपोर्ट भी की। उसकी वजह ये थी, सिंपल थी। वजह ये थी कि देखें, जब इंसान खुद एक स्क्रैचेस से आता है और खुद एक कहानी होती है तो दूसरों को जो है वो मोटिवेट करता है, दूसरों की जहाँ तक हेल्प हो सकती है वो मैंने डेफिनेटली फॉर गॉड सेक जो है उनकी हेल्प की। उसकी वजह ये थी कि मुझे एहसास था दिल में कि उनकी मदद की जाए और उनकी हेल्प की जाए। मुझे कुछ 8-10 साल हो गए हैं सीएसएस को पढ़ाते हुए, और हमने अपना एक इदारा कायम किया है बुखारी इंस्टीट्यूट ऑफ कंप्यूटर स्टडीज़ के हवाले से मॉडल टाउन लाहौर में, और हम उसको रन कर रहे हैं और सीएसएस के जो स्टूडेंट्स हैं, एस्पायरेंट्स हैं, उनको तैयारी करवा रहे हैं। मेरा एरिया ऑफ इंटरेस्ट आईआर है जी। आईआर में मैंने बहुत सारे स्टूडेंट्स को माशाल्लाह पेपर 1 हो या पेपर 2 हो, वो तैयारी करवाते हैं, और वो माशाल्लाह बहुत सारे हमारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो सीएसपी बन चुके हैं। ये हमारे लिए एक प्राउड की बात होती है, और एक टीचर के लिए सबसे बड़ी खुशी की बात ये होती है कि उनके स्टूडेंट्स जो हैं वो किसी मंजिल तक पहुंच जाएं और वो कामयाब हो जाएं। देखिए, आम जो मेरे पास स्टूडेंट्स आते हैं वो सीएसएस की गाइडलाइन के लिए आते हैं या कॉन्टेक्ट करते हैं सीएसएस के हवाले से कि सीएसएस हमने करना है, अब क्या करना चाहिए, और सीएसएस में कौन से सब्जेक्ट्स होते हैं, कितने सब्जेक्ट्स होते हैं, और किन किन सब्जेक्ट्स को जो है वो हम सिलेक्ट करना चाहिए, और क्या हमें चीज़ होगी स्पेशल वो हमें बताएं कि हम उससे तैयारी करें। देखिए, आंसर वेरी सिंपल है। सीएसएस ये मीडियोकर जॉब है। जो भी मीडियोकर्स होते हैं उनकी जॉब है सीएसएस करना, और सीएसएस एक्चुअली इज अ गेम ऑफ नर्व्स। अब किसी के नर्व्स मजबूत हैं, आपका एनालिसिस मजबूत है, आपकी अंडरस्टैंडिंग जो है वो बेहतर है, तो आप सीएसएस के एग्ज़ाम को जो है वो इजीली क्रैक कर सकते हैं। हाँ, ये बात कहते हैं कि लक बीट्स लेबर, लेकिन ये इतना बड़ा फैक्टर नहीं होता। ये वो सम टाइम्स भी लगाते हैं ना कि सम टाइम्स लक बीट्स लेबर, बट नॉट एवरी टाइम्स। आपकी जो अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए वो, और आपकी जो कमिटमेंट होनी चाहिए वो आपके हार्ड वर्क के साथ होनी चाहिए। अगर आपने हार्ड वर्क का मादा ही अपने अंदर नहीं रखना है, हार्ड वर्क नहीं करनी है, तो डेफिनेटली आप उस चीज़ को जो है वो अचीव कर नहीं सकेंगे। हाँ, मुश्किल है। देखिए, उनके लिए मुश्किल होता है जो खालिस्तान लाहौर में आते हैं। मैं एक स्पेसिफिक एरिया के लाहौर की बात कर रहा हूँ। जो बच्चे आते हैं दूर दराज एरिया से, उनके लिए थोड़ी बहुत मुश्किलात होती हैं। लेट सपोज कि उनके रहायश की मुश्किलात होती हैं, और सबसे बड़ी जो मेरी नज़र में उनके लिए मुश्किलात होती है वो ये होती है कि उनको प्रॉपर जो है वो गाइडलाइन नहीं दी जाती। और एक आम सवाल ये पूछा जाता है, खासतौर पर ये सवाल जो पूछा जाता है वो अक्सर मुझे फ़ोन पे लोग कॉल करके पूछते हैं कि सर, क्या सीएसएस करने के लिए कोई एकेडमी ज्वाइन करना जो है वो लाजमी होती है? ये कतई नहीं होती है। ज़रूरी नहीं है कि आप सीएसएस आपने करना है, सीएसएस की तैयारी करनी है तो एकेडमी ही आपको ज्वाइन करनी पड़ेगी। ये कतई कोई लाजमी फैक्टर नहीं है। अगर आपको गाइडलाइन कहीं बाहर से मिलती है, आप किसी अच्छे प्रोफेसर की गाइडलाइन में आते हैं, या किसी अच्छे सीएसपी की गाइडलाइंस में आते हैं, या सीएसएस के वो लोग जो सीएसएस के जो प्रोज और कॉन्स को जानते हों, अगर उनकी आप गाइडलाइन में आते हैं तो मैं नहीं समझता कि कोई एकेडमी जो है वो आपको लाजमी ज्वाइन करनी पड़ेगी। ये कतई नहीं होता है। और सबसे जो इम्पोर्टेंट होता है वो होता है सब्जेक्ट सिलेक्शन। देखिए, सब्जेक्ट सिलेक्शन इट डिपेंड्स ऑन योर एरिया ऑफ इंटरेस्ट। आपकी एरिया ऑफ इंटरेस्ट क्या है वो है आपका सब्जेक्ट सिलेक्शन। एक होते हैं, दो पोर्शन है एक्चुअली। एक होता है आपका पोर्शन जिसमें कंपलसरी है, वो तो सबके लिए एक ही है, एनी हाउ कम बाट में वाली बात होती है, चाहे कुछ भी हो जाए उसमें आपने वो ऑप्ट करने हैं। दूसरा होता है आपका ऑप्शनल। ऑप्शनल में आपके पास ये चीज़ें मौजूद होती हैं कि आपको एक एरिया दिया जाता है, और उस एरिया में जो है सर्टेन सब्जेक्ट्स जो है नंबर वाइज आप सिलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन अगेन ये डिपेंड करता है कि आपका एरिया ऑफ इंटरेस्ट क्या है। अगर मैं अपनी बात करूं तो मुझे आईआर जो है वो बहुत पसंद है। अगर मुझे आईआर पसंद है, कि मेरी जगह कोई और होता तो उसको कोई पॉलिटिकल साइंस का सब्जेक्ट पसंद होता, तो ज़रूरी नहीं है कि वो मेरी एडवाइस पर जो है वो आईआर को ही ऑप्ट करे।
اور اس کو آئی آر آپ نہیں کرنا چاہیے کیونکہ اس کا ایریا آف انٹرسٹ نہیں ہے. اس کو ضرور پولیٹیکل سائنس کی طرف جانا چاہیے کیونکہ ان کا ایریا آف انٹرسٹ جو ہے وہ پولیٹیکل سائنس ہے. دیکھیں یہاں پہ ہر کہانی جو ہے وہ موٹیویشنل ہوتی ہے. بالکل ٹھیک ہے آپ کا یہ کہنا کہ کہانی جو ہے وہ لوگ سناتے ہیں اور موٹیویشن ہوتی ہے. میں اس چیز سے قطعاً کوئی انکار نہیں کر سکتا کہ کہانی جو ہے وہ موٹیویشنل ہوتی ہیں اور ان میں بہت سارا دم خم موجود ہوتا ہے. لیکن ایٹ دا اینڈ آپ کو کہانی جیسا بننے کے لیے، کہانی کے کریکٹر جیسا بننے کے لیے اپنے آپ کو وہ کریکٹر میں ڈھالنا ضروری ہوتا ہے اور وہ محنت کرنا جو ہے وہ بہت ضروری ہوتی ہے. دیکھیں میں ایڈوائس یہ کرتا ہوں سب کو کہ آپ ضرور جو ہے وہ سی ایس ایس کو اٹیمپٹ کریں، اور اٹیمپٹ کرنے کا یہ قطعاً مقصد نہیں ہے کہ آپ اس کو کریک کریں، آپ اس کو پاس کریں. دیکھیں بہت سارے لوگ جو ہے وہ ڈسرٹ ہو جاتے ہیں جب وہ ایگزام میں پاس نہیں ہو سکتے، یا ریٹن میں، یا ایون جو ہے کچھ اسپائرنٹس جو ہے وہ وائوا کے بعد بھی جو ہے وہ ان کی ایلوکیشنس نہیں ہو سکتی ہے کچھ نمبرز کم ہونے کی وجہ سے. تو بہت زیادہ لوگ جو ہیں وہ ڈسرٹ ہو جاتے ہیں. دیکھیں دنیا یہاں نہیں ہے کہ سی ایس ایس آئے صرف اور باقی فیلڈس نہیں ہے. میں ہمیشہ اپنے لیکچرز میں اور جہاں جہاں مجھے موقع ملتا ہے تو میں ان گائیڈ کرتا رہتا ہوں کہ آپ نے سی ایس ایس اٹیمپٹ ضرور کرنی ہے، آپ نے اپنی طرف سے 100% دینا ہے، اور رزلٹس جو ہے نا وہ ریسٹ اشور کہ آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے، اور رزلٹ آپ چھوڑ دیں، نتائج کی آپ پرواہ کیے بغیر جو ہے وہ اس میدان میں آ سکتے ہیں. اگر تو آپ نے اچھا پرفارم کیا ہے، اگر آپ کا پیپر جو ہے وہ پیپر سیٹر اور پیپر چیکر کے پاس اچھا بول رہا ہے، ایکچوئل وہی آپ کا ایڈوکیٹ ہوتا ہے، وہی وکیل ہوتا ہے آگے پیپر آپ کا جو آپ نے لکھا ہے، تو آپ کو کسی بھی فیل کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے. اگر آپ نے اچھا نہیں لکھا ہے، اپنی محنت میں آپ کی کمی رہ گئی ہے، تو ظاہر بات ہے آپ کو پھر اگین جانا پڑے گا، امپروو کرنی پڑے گی، وہ ایریاز کو کور کرنا پڑے گا اور جو ایریاز آپ کے کمزور ہیں. تو دوسری جو اہم سوال پوچھا جاتا ہے کہ کیا آئی آر کا سبجیکٹ جو ہے وہ ایسے میں بھی آپ کو سپورٹ کرتا ہے. دیکھیں آئی آر ایک ایسا ملٹائی ڈائمینشنل سبجیکٹ ہے، وہ آپ کو نہ کہ ایسے میں سپورٹ کرتا ہے بلکہ آپ کو جو ہے وہ دوسری کرنٹ افیئر میں سپورٹ کرے گا، آپ کو پاکستان اسٹڈی میں بھی سپورٹ کرے گا، ان جنرل آپ کی نالج کو انہانس کرے گا، اور آپ کا ایک پرسپشن جو ہے وہ بہت حد تک بڑھ جائے گا اگر آپ اس ایریا کو جو ہے وہ ٹارگیٹ کرتے ہیں. اور سب سے اہم جو سوال ہے وہ آخر میں ایڈوائس بھی کرتا ہوں دوستوں کو، اپنے اسپائرنٹس کو، اسٹوڈنٹس کو، کہ آپ نے سمارٹلی کھیلنا ہوتا ہے. آپ نے بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ کھچنی نہیں بنانی ہے، ان کو اکٹھا نہیں کرنا ہے. آپ نے تھوڑا پڑھنا ہے لیکن وہ اتنا پڑھنا ہے کہ وہ افیکٹو ہو، یعنی کہ آپ کی انڈرسٹینڈنگ اس سے کلیئر ہو جائے. تو یہ سب سے بڑی اہم چیز ہوتی ہے کہ جب آپ کی انڈرسٹینڈنگ کلیئر ہو جائے تو چاہے آپ نے تھوڑا بھی پڑھا ہے تو آپ جب لکھیں گے تو اس کو بہت ساری چیزیں جو ہیں آپ ایڈ کر سکیں گے، اس میں آپ کنجیکٹ کر سکیں گے چیزوں کو. تو یہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے. دیکھیں آخر میں میسج تو ظاہر بات ہے وہی ہے جو ایک استاد ہمیشہ دیتا ہے کہ آپ پازیٹیوٹی کی طرف آئیں، پازیٹیو مائنڈ کے ساتھ آئیں، اور اس فیئر کو جو ہے وہ ختم کر کے آئیں کہ آپ نے سی ایس ایس کو لازمی جو ہے وہ پاس کرنا ہے. اگر آپ فیل ہو گئے تو زندگی آپ کی جو ہے وہ یہاں ختم نہیں ہوتی، دنیا میں بہت ساری چیزیں اور بھی ہیں کرنے کے لیے، لیکن آپ کو نمایاں محنت ضرور کرنی چاہیے، آپ کو اپنا 100% دینا چاہیے. باقی رزلٹ جو ہے وہ آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے، وہ تو ظاہر بات ہے جتنی محنت ہوگی اسی حساب سے آپ کو رزلٹ بھی مل جائے گا. تھینک یو سو مچ.